सहाफी सरल अल मैडा का नवाज शरीफ का मतनाज़ इंटरव्यू केस, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का आज लाहौर हाई कोर्ट में पेश होने का हतमी फैसला, कानूनी माहरीन से मशावरत के बाद फैसला किया गया। एडवोकेट नसीर अहमद भुट्टा नवाज शरीफ की जानिब से दलाइल देंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से नैब ऑफिस में नवाज शरीफ और फैमिली की मुलाकात, मुलाकात नवाज शरीफ की ख्वाहिश पर कराई गई। मुलाकात करने वालों में नुसरत शहबाज, हमजा शहबाज, सलमान शहबाज और अब्बास शरीफ के बेटे शामिल। आइंदा के लाहे अमल पर तबादला ख्याल किया गया। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी, मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का हंगामी इजलास आज 11 बजे तलब। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इजलास की सदारत करेंगे। अपोजिशन जमातों को भी एतमाद में लेने का फैसला। शरीफ खानदान की जाती उम्र में अहम बैठक। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, सलमान शहबाज समेत खानदान के दीगर अफराद की शिरकत। कानूनी माहरीन से भी मशावरत की गई। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर हिकमत अमली सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के इजलास में तय की जाएगी। इजलास की सदारत नवाज शरीफ करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक की लाहौर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। N131 में इंतखाबी मुहिम जारी। मुस्लिम लीग नून का केर पिंड में जलसा। उम्मीदवार ख्वाजा साद रफीक कहते हैं, हमारा जुर्म क्या है? हम आवाम के हक की बात करते हैं। इमरान खान को हमें जेल में डालने का बहुत शौक है। जेलों में डालो, हम जेल तोड़कर बाहर निकलेंगे। एक भी करप्ट शख्स को नहीं छोड़ना, कोई NRO नहीं होगा। करप्ट लोगों को पकड़ने का कौम से 22 साल पुराना वादा है। करप्ट सियासतदानों के साथियों का भी सुराग लगाया जा रहा है। करप्शन पर काबू पाए बगैर मुल्क कर्ज की दलदल से नहीं निकल सकता। वज़ीर आज़म इमरान खान का सहाफियों से खिताब, बोले हजारों एकड़ जमीन कब्जा माफिया से वागुजार करा चुके हैं। जब तक PTI की हुकूमत है, पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार रहेंगे। तब्दीली यह है कि वज़ीर आला हाउस का 55 लाख का खर्च आज 5 लाख पर है। 2008 में मुल्क कर्जा 6000 अरब, अब 28000 अरब तक पहुंच गया। पावर सेक्टर का गर्दशी कर्जा 480 अरब से 1200 अरब हो गया। बिजली महंगी ना की तो बिजली का कर्ज मजीद बढ़ जाएगा। गैस खसारे में कभी ना थी, अब 157 अरब खसारे में है। इमरान खान बोले, हो सकता है IMF के पास जाना पड़े। शहबाज शरीफ को कल मंडेला बने हुए देखा। जब भी कोई बड़ा पकड़ा जाए तो जमहूरियत खतरे में पड़ जाती है। जितना मर्जी शोर मचाए या जमहूरियत खतरे में पड़े, किसी को नहीं छोड़ूंगा। आपने धरना देना है तो कंटेनर फराहम कर देता हूं। नैब आजाद इदारा है, हम भी वहां तलब किए जाते हैं। चेयरमैन नैब को हुकूमत हर तरह की मदद फराहम करने पर तैयार है। पीपल्स पार्टी और नून लीग की ऊपर से लड़ाई अंदर से भाई भाई हैं। अगर नैब इमरान खान के तहत होता तो अब तक 50 लोग जेल में होते। नैब चेयरमैन से कहूंगा, उन्हें जैसी सपोर्ट चाहिए हम देने को तैयार हैं। इमरान खान का सहाफियों से खिताब। कौमी लीडर की गिरफ्तारी का मजाक ज्यादा देर नहीं चलने वाला। शहबाज शरीफ को साफ पानी केस में बुलवाया गया। जब कुछ ना मिला तो आशियाना केस में गिरफ्तार कर लिया। शहबाज शरीफ ने ऐसे ठेकेदार का ठेका मंसूख किया जो नैब से प्ली बारगेन कर रहा हो। शहबाज शरीफ ने मंसूबों से 23 अरब बचाकर नई तारीख रकम की। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज का मोरी गेट में खिताब, कहते हैं, इमरान न्याजी साहब, आपने कौम को अपना असल चेहरा दिखाया। लोग इमरान खान के बुग़्ज़ को जान चुके हैं। कौम आपसे तमाम मामलात का हिसाब लेगी। वज़ीरे आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का इजलास, बल्दियाती निज़ाम के नफाज और हाउसिंग प्रोग्राम पर एतमाद में लिया। वज़ीरे आज़म कहते हैं, पुराने बल्दियाती निज़ाम में मौजूद खामियों को दूर करके नया निज़ाम लाएंगे। मकसद अवाम की फलाह व बहबूद और निचली सतह पर इक्तदार मुंतकिल करना है। निज़ाम में बेहतरी के लिए मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। वज़ीरे आज़म इमरान खान की सरकारी राजी पर मौजूद कच्ची आबादियों को रेगुलराइज करने की हिदायत।
بلدیاتی نمائندوں کا موجودہ بلدیاتی نظام کے دفاع کا فیصلہ. لارڈ میئر مبشر جاوید نے بلدیاتی کنونشن پنجاب آج طلب کر لیا. کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کہتے ہیں موجودہ نظام کو بچانے کے لیے پر امن احتجاج کریں گے. جوہر ٹاؤن میں قبضہ مافیا منشا بم کی گرفتاری میں مداخلت کا معاملہ. رکن قومی اسمبلی کرامت کھوکر کی وزیراعلی ہاؤس طلبی. وزیراعظم عمران خان سے ملاقات. معاملے میں ملوث ہونے پر سخت کارروائی کرنے کی ہدایت. وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کو وضاحت طلب کرنے کا ٹاسک سونپ دیا. عمران خان نے مسلم لیگ نون کے برج الٹ دیے. کرپٹ عناصر جیل جا رہے ہیں. عوام کا خون نچوڑ کر اربوں پتی بننے والوں کا انجام قریب آ رہا ہے. 14 اکتوبر کو بدماشی اور کرپشن کے دور کا خاتمہ ہوگا. پھر نیب جانے اور سعد رفیق جانے. N131 میں پی ٹی آئی امیدوار ہمایوں اختر خان کا خطاب. والٹن میں پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ناصر شاہد لودی نے ہمایوں اختر کے اعزاز میں ناشتہ بھی دیا. وزیراعظم عمران خان نے تجاوزات کے خلاف مہم کو سراہا. ہمارا مقصد بڑے مگرمچھوں اور قبضہ مافیا سے شہر کو نجات دلانا ہے. آئندہ سرکاری راضی پر قبضہ ہوا تو اینٹی انکروچمنٹ سیل ذمہ دار ہوگا. کرامت کھوکر نے کبھی قبضہ گروپس کی سرپرستی نہیں کی. صوبائی وزیر ہاؤسنگ محمود الرشید کی میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں 10 اکتوبر کو 50 لاکھ گھروں کے حوالے سے پالیسی کا اعلان کیا جائے گا. اپوزیشن لیڈر کو بغیر الزام گرفتار کرنا کہاں کا انصاف ہے؟ ایسے رویے جمہوریت کو تباہ کرتے ہیں. شہباز شریف اور نواز شریف کی رائے میں کوئی فرق نہیں. سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی N124 میں لیگی امیدوار کا حبیب اللہ روڈ پر. چیئرمین UC 173 رانا محمد اکرم کے گھر ناشتہ. کارکنوں کو بھرپور مہم چلانے کی اپیل. کرپشن کی تحقیقات کرنے والے ادارے آئینی ہیں. شہباز شریف پر کیسز. تحریک انصاف نے نہیں بنائے. یہ لوگ جمہوریت کو اپنی ذات اور مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں. صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال کی گلشن راوی میں گفتگو. صدف ڈپارٹمنٹل سٹور کا افتتاح کیا. وزیراعظم عمران خان کی لاہور آمد. لاہور ایئرپورٹ سے ہیلی کاپٹر پر گورنر ہاؤس پہنچے. بابر اوان بھی ہمراہ تھے. گورنر ہاؤس میں عوام کو دیکھ کر وزیراعظم نے ہاتھ ہلایا. کچھ دیر گورنر ہاؤس رہے اور پھر وزیراعلی ہاؤس روانہ ہو گئے. وزیراعظم سے وزیراعلی اور گورنر کی ملاقات. صوبے کے نجی ہسپتالوں کے طبی معاملات جانچنے کے لیے ٹاسک فورس تشکیل. وزیراعلی عثمان بزدار نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا. سیکٹری ہیلتھ ٹاسک فورس کی رپورٹ پر ٹی او آرز بنا کر تجاویز اور سفارشات پیش کریں گے. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے اٹھایا صحت دشمنوں کے خلاف قدم. صبح بھر میں 269 ناشتہ پوائنٹس کی چیکیں گے. لاہور میں ناقص انتظامات پر 23 پوائنٹس کو جرمانے. باسی اشیاء کی موجودگی پر نارتھ زون میں 1 ناشتہ پوائنٹ سیل. ڈی جی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کہتے ہیں اصلاحی دوروں کا مقصد عوام کو محفوظ خوراک کی فراہمی یقینی بنانا ہے. اندرون شہر میں تاریخی مقامات پر گن پھیلانے والے ہوشیار. ہائی کورٹ کے حکم پر 100 روپے جرمانہ عائد. والڈ سٹی اتھارٹی نے انتباہی بورڈ آویزہ کر دیے. شاہی قلعہ اور شاہی گزرگاہ کے لیے علیحدہ علیحدہ صفائی ٹیمیں تشکیل. سبزیوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی. دکاندار بھی من پسند قیمتیں وصول کرنے لگے. مٹر 126 روپے, میتھی 90, شملہ مرچ 106 روپے فی کلو میں فروخت. سبزیاں مہنگی تو ہیں مگر غیر معیاری بھی ہیں. شہریوں کا گلا. چکن کی اونچی اڑان. برائلر گوشت کی قیمت میں مزید 3 روپے کا اضافہ. قیمت 194 روپے فی کلو تک جا پہنچی. سستا پروٹین شہریوں کی پہنچ سے دور ہونے لگا. گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور کی مال آف لاہور میں بغیر پروٹوکول آمد. گورنر پنجاب کافی پینے کے لیے مال آف لاہور پہنچے. شہریوں نے گورنر پنجاب کے ساتھ سیلفیاں بھی بنائیں.
खुश रंग, दिलकश और नायाब नस्ल के तोते। लिबर्टी में सजा रंग बिरंगे तोतों का सालाना ग्रैंड शो। मुख्तलिफ नस्ल के खुशनुमा तोते शाकीन की तवज्जो का मरकज रहे। और दूसरा चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हॉकी टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर। फाइनल मार्क में नेशनल बैंक की टीम ने मैदान मार लिया। वापदा को सडन डेथ मरहले में पेनाल्टी शूट आउट पर शिकस्त हुई। मेहमान खुसूसी वाइस चीफ ऑफ नेवल स्टाफ वाइस एडमिरल कलीम शौकत ने फातेह और रनर अप टीम में ट्रॉफीज और इनामात तकसीम किए।